सामईन कराम, आप सुन रहे हैं एक दिलचस्प और जराइम की दुनिया की कहानी जिसका नाम है हीरे का जिगर। ये इस सिलसिले की किस्त नंबर 10 है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आएगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल कहानी घर सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। नाज बच्चे को सुलाकर बावर्ची खाने की तरफ जा रही थी कि जेदा आ गया। नाज ने उसका हाल हुलिया और रंग रूप देखा तो घबरा कर उसकी तरफ दौड़ी। जेदे की कमीज कोहनियों से फटी हुई और पतलून नुमा पजामा टखनों के करीब से जला हुआ था। कमीज और पजामे पर स्याह और सब्ज रंग के दाग धब्बे थे। चेहरा काला हो गया था, आंखें लाल सुर्ख और सूजी हुई, बाल पसीने से जुड़े हुए और सर से दाएं कान के पीछे से खून टपक रहा था। और उसकी चाल ढाल भी बदली हुई थी। नाज समझी कि किसी से लड़कर आया है। ये क्या हुलिया बना रखा है? नाज ने पूछा। जेदा जवाब दिए बगैर कमरे में चला गया। नाज ने लड़के को पानी गर्म करने के लिए कहा और खुद कमरे में गई। जेदा सर झुकाए टहल रहा था। नाज ने उसे बुलाया तो भी वो किसी गहरी सोच में गर्क रहा। आखिर मामला क्या है? नाज ने झुंझुलाकर कहा। आज कोई नई लड़ाई तो नहीं लड़ी तुमने? कहीं मुन्ने और टीपू के साथ ही तो झड़प नहीं हो गई? नहीं, लड़ाई तो नहीं हुई, जेदे ने ऐसे लहजे में कहा जो उसका अपना लहजा नहीं था। उसकी जबान जैसे उसका साथ नहीं दे रही थी। उसने कहा, बाजार में आग लग गई थी। एक बच्चा जलते मकान में रह गया था। उसकी माँ सड़क पर खड़ी रो रो कर बुरा हाल कर रही थी। मैं गया और जलते मकान में से बच्चे को जिंदा निकाल लाया। जेदे ने इस कदर अजीम कारनामा यूं सुना डाला जैसे कोई बात ही नहीं थी। वो कमरे में गया और बच्चे को उठा लाया। नाज खामोश खड़ी सुन रही थी। जेदे ने टखने पर हाथ रखते हुए कहा, मालूम होता है यहां से टांग जल गई है। बच्चे की मां अजीब बेवकूफ औरत थी। इतना कीमती हार गले से उतार कर मुझे दे दिया। उसने हार तुम्हें दे दिया? नाज ने पूछा। कहाँ है वो हार? उसी बच्चे के गले में डाल आया हूं, जेदे ने जवाब दिया। मालूम होता है आज शराब या चर्स के बजाय बखाबी पी कर आए हो, नाज ने कहा। और नशे की हालत में लड़ाई मार कुटाई की कोई फिल्म देख कर आए हो। उसने नाज की तरफ देखा। एक तो उसके चेहरे पर स्याह धब्बे थे और आंखें लाल और सूजी हुई थी। दूसरे कुछ ऐसे तासुरात उसके चेहरे पर आ गए थे जो जेदे जैसे जराइम पेशा इंसान के लिए अजनबी से लगते थे। उस पर जैसे खौफ सा भी तारी था। जो कुछ भी था नाज के लिए अनोखा था। जेदे को उसने जिस्मानी तौर पर भी और जहनी लिहाज से भी इस हालत में कभी नहीं देखा था। तुम्हें हो क्या गया है जेदे? नाज ने झुंझुलाकर कहा। बैठ जाओ, मेरे पास बैठ जाओ। हाँ, अब बताओ। क्या बताऊं नाज? जेदे ने उखड़े उखड़े से लहजे में कहा। किसी के साथ लड़ाई तो नहीं हुई। एक ऐसी बात हो गई है। ऐसी बात नहीं, वो कोई और था। मैं ऐसा बहादुर नहीं हूं। गुनाहगार और मुजरिम बहादुर नहीं हुआ करते। कुछ सुनाओ तो सही, नाज ने कहा। ऐसी कौन सी बात हो गई है? जेदे ने नाज को सारा वाकया मनोअन सुना दिया, लेकिन उसके सुनाने के अंदाज में बड़ हाँकना तो दूर की बात है, खुद सताई की हल्की सी भी झलक नहीं थी। बल्कि वो हैरान हुआ जा रहा था कि वो क्या कर गुजरा है। वो नाज से पूछने लगा था कि वो ख्वाब तो नहीं देख रहा, लेकिन नाज ने उसे मोहलत नहीं दी और दीवानावार उससे लिपट गई। उसके गालों को चूमा, पसीने से जुड़े हुए बालों को चूमा। जेदा बेताब हो गया और उसने बाजू नाज की कमर के गिर्द लपेट लिए। उसे यूं लगा जैसे वो एक बार फिर जलते हुए मकान में फेंक दिया गया हो। नाज के बाजुओं में उसका अंग अंग जलने लगा। उसकी आंखें नीमवा थीं, जैसे उस पर बेखुदी तारी थी। नाज के आंसू बह निकले। बोली, जेदे, मैं भी तो जल रही हूँ। तुम्हारी ही लगाई हुई आग में जल रही हूँ। खुदा के लिए बता दो, इस आग से कब निकालोगे? जेदे ने कोई जवाब दिए बगैर उसका गाल अपने गाल से लगा लिया। दूसरे कमरे से बच्चे के रोने की आवाज आई तो नाज ने ध्यान न दिया, लेकिन जेदा चौंक उठा, कुर्सी से उठा और दूसरे कमरे में चला गया। बच्चा जेदे को फटी फटी नजरों से देखने लगा। वो उसके हुलिये से डर रहा था। भूत बने हुए हो, नाज ने हंसकर कहा। हटो, मेरे मुन्ने को डरा दिया। जेदे ने बच्चे को उठाया तो नाज ने बच्चा उससे ले लिया। मैं देखती हूँ पानी गर्म हो गया होगा, नाज ने कहा। तुम पहले नहा लो, फिर मरहम पट्टी करवाओ। दिखाओ तो टांग कितनी कुछ जल गई है। उसने झुककर जेदे की टांग देखी। टखने के करीब खासा बड़ा जख्म था। बच्चा भूख से बेताब हो रहा था। नाज बावर्ची खाने में चली गई।
لڑکے نے جیدے کو آ کر بتایا کہ اس نے غسل خانے میں گرم پانی رکھ دیا ہے۔ جیدے نے غسل خانے میں جا کر صرف منہ ہاتھ دھویا اور آ کر قمیص اور پاجامہ بدلا۔ اس کے ذہن میں آندھی سے پہلے کا سکوت تھا، اسے جیسے نہ وہ آگ یاد تھی جس میں سے وہ ایک بچے کو زندہ نکال لایا تھا، نہ یہ آگ جو ابھی ابھی ناز نے اس کی داخلی دنیا میں لگا دی تھی۔ وہ کرسی پر جا بیٹھا، سگریٹ منہ میں لیا اور ماچس جلائی۔ جب جلتی ہوئی دیا سلائی اس کی آنکھوں کے قریب آئی تو ذرا سی لو مہیب شعلہ بن گئی، اور دوسرے ہی ثانیے جیدے کو ہر سو شعلے ہی شعلے نظر آنے لگے۔ اس نے چونک کر دیا سلائی پرے کر دی۔ دیا سلائی تو بجھ گئی لیکن شعلے پھیلتے اور غراتے ہی رہے۔ اس کے ذہن میں ایک مکان جل رہا تھا، شعلوں نے مکینوں کے نکل بھاگنے کے تمام راستے بند کر رکھے تھے۔ جیدے نے سر کو جھٹکا دیا لیکن آگ کا قہر پھیلتا ہی چلا گیا۔ ایک آج کی آگ کہ اس نے ایک بچے کی خاطر اپنی جان شعلوں کے سپرد کر دی تھی، اور ایک اس کے ذہن میں لگی ہوئی آگ برسوں پرانی جس میں اس نے ایک آدمی اور اس کے دو بچے جلا ڈالے تھے۔ اس کے ذہن میں آتش فشاں پہاڑ پھٹنے لگا۔ اسے برسوں پرانی اپنے ہاتھوں لگائی ہوئی ایک آگ یاد آ گئی۔ کراچی آنے سے چند سال پہلے اس نے ممبئی میں ایک مکان میں نصف شب کو آگ لگائی تھی۔ پیشتر اس کے کہ گھر والے نکل بھاگتے، شعلوں نے دروازوں اور کھڑکیوں کو لپیٹ میں لے کر بھاگنے کے راستے بند کر دیے تھے۔ ایک قیامت برپا کر کے جیدہ الگ کھڑا جلتے ہوئے ایک آدمی، ایک عورت اور دو بچوں کی دل دوز چیخیں سنتا رہا تھا۔ شعلوں نے ان چیخوں کو بھی خاموش کر دیا تو جیدہ جا کر اطمینان کی گہری نیند سو گیا تھا۔ دوسری صبح اس نے جھلسی ہوئی لاشیں دیکھی تو اس کے رگ و ریشے میں ٹھنڈی سی لہر دوڑ گئی۔ انتقام کی آگ بجھ چکی تھی۔ اس آدمی نے اس کے استاد کے خلاف گواہی دی تھی۔ یہ آدمی اپنے دو بچوں کے ساتھ جل گیا اور اس کی بیوی بچ گئی تھی۔ برسوں پرانی اس آتش زدگی کو وہ کبھی کا بھول چکا تھا، لیکن آج دیا سلائی نے یا جھلسی ہوئی ٹانگ نے اس کے ذہن میں وہی شعلے پھر بیدار کر دیے۔ جلتے ہوئے بچوں کی چیخیں اس کی داخلی دنیا میں زلزلے برپا کرنے لگیں۔ پھر یادوں کے یہ شعلے اس کا انگ انگ جلانے لگے۔ ضمیر جھلس کر تڑپنے لگا۔ اس نے درد کی شدید ٹیسیں محسوس کیں۔ اس کا ہاتھ لاشعوری طور پر ٹانگ پر چلا گیا تو اسے خیال آیا کہ آج کی آگ نے اسے جھلسا دیا ہے۔ سینے کی جلن کہیں زیادہ شدید تھی۔ اسے آج پہلی بار محسوس ہوا کہ اس نے ممبئی میں معصوم بچوں کو کس بے دردی سے زندہ جلا ڈالا تھا۔ انتقام تو بڑوں سے لینا تھا۔ وہ اپنے آپ میں تڑپ اٹھا۔ اس نے محسوس کیا کہ اس کے ضمیر میں ایک کانٹا چبھا ہوا ہے جو اسے اب جینے نہیں دے گا، شاید مرنے بھی نہ دے۔ یہ چبھن اس نے آج پہلی بار محسوس کی، جیسے ان جلے ہوئے بچوں کے جسموں کا درد اسی کے جگر میں سمٹ آیا ہے۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا اور باہر کو چل پڑا۔ وہ دیوانہ سا ہونے لگا اور اسے غصہ بھی آنے لگا تھا۔ اسے ابن پر غصہ آیا تھا تو اس نے بھوکا مار دیا تھا۔ بادل پر غصہ آیا تھا تو اسے قتل کروا دیا تھا۔ آج اپنے آپ پر غصہ آ رہا تھا تو اپنے آپ سے بھاگ بھی رہا تھا اور اپنے آپ میں ہی پناہ ڈھونڈنے لگا۔ وہ بے چین تھا، بے حال تھا۔ وہ باہر کو چلا تو ناز نے پوچھا، ڈاکٹر کے پاس چلے؟ وہ خاموش رہا۔ پٹی کرواؤ، پھر نہا لینا، طبیعت سنبھل جائے گی، ناز نے کہا۔ وہ سر جھکائے خاموشی سے باہر نکل گیا۔ چہرے کے تاثرات شدید درد کے آئینہ دار تھے۔ ناز بہت خوش تھی۔ جیدے نے آج اسے گلے لگا لیا تھا۔ وہ ایسے خوش تھی جیسے منزل اس کے استقبال کو آگے بڑھائی ہو، لیکن اسے معلوم نہیں تھا کہ اس کی منزل جل رہی تھی۔ جیدہ فٹ پاتھ پر سر جھکائے چلا جا رہا تھا۔ وہ رہ رہ کر جھکے ہوئے سر کو جھٹک کر اس آگ کی یاد کو اگلنے کی کوشش کر رہا تھا جو اس نے ممبئی میں لگائی تھی، لیکن آج ساری کراچی میں آگ ہی ہر کسی کا موضوع تھا۔ اس کے پاس سے جو گزرتا تھا آگ ہی کی باتیں کرتا گزرتا تھا۔ بڑی زور کی آگ ہے، ابھی تک نہیں بجھی، جانے کتنے لوگ جل گئے ہیں۔ ایسی آگ کبھی سنی تھی نہ دیکھی تھی۔ اپنے گناہوں کا نتیجہ ہے، اللہ کا قہر ہے۔ آگ، آگ، آگ۔ جیدہ شولوں کی لپیٹ میں چلتا ہی گیا۔ وہ جھنجھلا اٹھا۔ خیال آیا کسی اڈے پر جا کر چرس کے دو کش لگائے یا اتنی وسکی پی لے کہ باہر کی دنیا کی آوازوں سے بیگانہ ہو جائے، لیکن چرس اور وسکی کی بو کے تصور سے اسے متلی سی آنے لگی، جیسے اس بو میں اسے جلی ہوئی لاشوں کی بو آنے لگی تھی۔ بے چینی اور خیالوں کی افراتفری بڑھتی چلی گئی۔ اس نے بالی کے گھر کا رخ کیا اور بالی کے دل فریب جسم کے تصور میں پناہ ڈھونڈنے لگا، مگر تصور نکھرا تو یہ ناز کا تھا۔
नाज की तिशना सी मुस्कुराहट, जज्बात से भरपूर तबस्सुम उसकी तरफ बढ़ रहा था। जेदे को यूं लगा जैसे उसके बाजू नाज को सीने से लगा लेने को बढ़ रहे हों। बाली का गुना गुजीदा जिस्म नाज की मुस्कुराहट में ऐसा छुपा के उभर न सका। जेदे को शिमी का ख्याल आया, सोचा आज की रात उसके यहाँ गुजार आए, शायद कुछ करार आ जाए। उसके कदम रुकने लगे, लेकिन नाज ने मुस्कुरा कर उसकी राह रोक ली। बच्चे ने लपक कर उसके दिल को दबोच लिया और जेदा तेज तेज कदम चल पड़ा। नाज और बच्चे के ख्याल ने उसकी जलन ठंडी कर दी थी, लेकिन शोले फिर भड़क उठे। उसे अपने जिस्म से बदबू के भभूके उठते हुए महसूस हुए, और साथ ही ये एहसास कि ये जिस्म नाज के काबिल नहीं, और होंठ बच्चे का मुंह चूमने के काबिल नहीं। उसे यूं लगा जैसे नाज और बच्चा उसे चीख चीख कर कह रहे हो, तुम पापी हो, जालिम और दोजखी हो, हमारे करीब मत आओ, तुम्हारे जिस्म से जले हुए बच्चों की बू आती है। वो रुक गया। झुंझुलाहट और गुस्से से वो दीवाना होने लगा। जमीर उसके सामने नंगा नाच रहा था। उसे ख्याल आया कि आग अभी तक लगी हुई है, चल के उसी में कूदा जाए, या किसी का खून कर दे, या हर किसी को आग में फेंक दे और इस दुनिया में अकेला रह जाए। उसने बहुत कुछ सोचा, मगर उसकी सोच और फिक्र पर एक तल्ख एहसास गालिब आ गया कि उसका जहर चूस लिया गया है, अब वो किसी का खून नहीं बहा सकेगा। उसने अपने आप में बुजदिली सी महसूस की और वो खौफजदा सा हो गया। जहरीले नाग ने डंक मारने को फन तो फैला लिया, मगर डंक में जहर नहीं था। वो बुझकर रह गया और सर झुकाकर चल दिया। कराची जल रहा है। जेदा चौंक उठा, सर उठा कर देखा, दो आदमी आग की बातें करते जा रहे थे। उसने चाहा कि बढ़कर उन्हीं का गला घोंट दे। अभी बुझी नहीं, एक और आदमी कहता हुआ करीब से गुजर गया। जेदे को यूं लगा जैसे किसी ने उसके कान में तंज आलूद आवाज में कह दिया हो, ये आग तुमने लगाई थी, बच्चे तुमने जलाए थे। वो भागने की रफ्तार से चल पड़ा। किस सिमत उसे मालूम नहीं था। वो चला ही जा रहा था जैसे कोई उसका ताकुब कर रहा हो। इस सरासीमगी में, पसीने में शराबूर हाँफती सांसों को संभालने की कोशिश करता, वो एक दरवाजे में दाखिल हो गया, सहन अबूर किया और एक कमरे में जा पहुंचा। आओ बेटा, एक प्यार भरी बूढ़ी आवाज ने उसे चौंका दिया। जेदे ने फटी फटी नजरों से हर तरफ देखा और बेबस होकर दोजानों गिर पड़ा। बाबा जान, वो सहमे हुए लहजे में बोला, मुझे क्या हो गया है, मेरा जहर कहाँ है? बूढ़े मौसीकार ने उसे कंधों से थाम कर देखा। उसके कान के पीछे खून जम गया था। उसे शक हुआ कि सर पर चोट आने से दिमाग माउफ हो गया होगा। जेदे, बूढ़े ने जेदे को कंधों से झंझोड़ा और कहा, जेदे बेटा। कहो बाबा, मैं सुन रहा हूं। जेदे की आवाज गहरी खाई से आती मालूम होती थी। क्या कराया आज? बूढ़े ने पूछा। लड़ाई झगड़ा हो गया किसी से? नहीं, जेदे ने कहा, और आग में से बच्चा निकाल लाने की तमाम तर तफसीलात सुना दी, और यह भी सुना दिया कि उसके बाद उसकी जहनी हालत क्या हो गई है। उसने बाबा को मुंबई वाली आग की वारदात भी सुना डाली। जेदा चुप हो गया। चेहरे पर गहरी उदासी छा गई। दुख से लबरेज लहजे में बोला, अब मेरा कोई ठिकाना नहीं। काश मैं नाज को खरीद कर यूं घर पर ना रख लेता। जिस काम के लिए खरीदी थी उसी पर चला देता। काश मैं किसी का बच्चा यूं गोद ना लेता, किसी कूड़े के ढेर पर फेंक देता। उसने आह ली और बोला, बाबा, वो मनहूस घड़ी थी जब मैं तुम्हारे यहाँ पहली बार आया था और तुमने मुझे बेटा कहा था। तुम मुझे यूं प्यार से बेटा ना कहते। तुम तीनों के प्यार ने मेरा जहर चूस लिया है। मैं भटक गया हूं। ये मोहब्बत मेरे लिए नहीं, मैं मोहब्बत के लिए नहीं। मैं तो गुंडा हूं, चोर हूं, खूनी हूं। अपने आप को यूं बेहाल ना करो बेटा। बूढ़े ने उसके सर पर हाथ रखते हुए कहा, तुम्हारे दिल ने मोहब्बत को कबूल कर लिया है। ये हकीकत तुम्हें अनोखी सी लग रही है, क्योंकि तुम इस जज्बे से बेगाना रहे हो। अब एक जस्त से गुंडा गर्दी से निकल आओ और नाज और बच्चे को लेकर किसी गोशे में आबाद हो जाओ। ये नामुमकिन है बाबा जान। क्यों नामुमकिन है? अब मैं इस हकीकत को छुपा नहीं सकता कि मुझे नाज से मोहब्बत है और मुझे बच्चे से प्यार है। जेदे ने तल्ख सा घूंट निगल कर कहा, मैं अब उनकी खातिर जिंदा रहना चाहता हूँ। उनकी मोहब्बत ने और मेरे गुनाहों ने मुझे डस लिया है। मेरा जिस्म भी और दिमाग भी बेकार हो गया है। आज एक बच्चे को आग से निकाला तो मेरे सीने में वो आग बेदार हो गई जो बरसों गुजरे हैं मैंने लगाई थी, और एक आदमी और दो बच्चों को जिंदा जला डाला था। उन मासूमों की रूहें जैसे आज की आग के शोलों में छुपी बैठी थी।
और उन्होंने मेरी रूह को लहू लुहान कर दिया है। जेदे के जिस्म ने झुरझुरी ली और जैसे अपने आप में लरज उठा हो। बोला, लेकिन मैं अब नाज और बच्चे का साथ नहीं दे सकूंगा। मैं उनके काबिल नहीं। मैं इस कदर बुज़दिल हो गया हूं कि अपने शागिर्दों के सामने भी ना जा सकूंगा। उसके चेहरे का तासुर यकलख्त बदल गया। आंखें कहीं दूर देख रही थी और होंठों पर हल्की सी लर्जिश थी। वो तेजी से उठ खड़ा हुआ। बोला, मैं तूफान में घिर गया हूं बाबा, कोई राह नहीं। जेदे की आवाज लरज के खामोश हो गई। बाबा उसकी बदलती हुई जहनी कैफियत को देखकर सोच रहा था कि क्या करे कि जेदे ने बिजली किसी तेजी से पतलून नुमा पाजामे की जेब से बड़ा सा चाकू निकाला, खोला और चाकू ऊपर करके कहा, बाबा जान, एक ही राह है कि मैं जा रहा हूं। उसने बाजू लंबा किया और चाकू की नोक अपने सीने की तरफ करके चाकू खींचा। चाकू और उसके सीने में सिर्फ एक सानिये का फासला रह गया था। बाबा यूं तड़पा जैसे चाकू उसके अपने सीने में पेवस्त हो रहा हो। सोचने का वक्त नहीं था, उठकर जेदे के हाथ पकड़ लेने का वक्त नहीं था। उसके पास सितार रखी थी। उसने पलक झपकते सितार उठाई और लपक कर जेदे के सीने पर रख दी। चाकू सितार के तोंबे में घुस गया। बूढ़े ने सितार खींची तो चाकू सितार के साथ ही चला आया। दूसरे ही सानिये वो उछल कर उठा और सितार परे फेंक कर जेदे के मुंह पर जनाटेदार दो थप्पड़ मारे, एक इस गाल पर और एक उस गाल पर, और चिल्लाकर कहा, मैं तुम्हें मरने नहीं दूंगा। और पेशतर इसके कि जेदा संभलता, उसने जेदे को सीने से लगाकर जोर से भींचा और उसकी पेशानी पर होंठ रख कर तवील बोसा लिया। बाबा जेदे को सीने से लगाए पलंग पर बैठ गया और जेदा उसके सामने फर्श पर दोजानों बैठ गया। जाग जेदे जाग। बाबा ने उसका चेहरा अपने हाथों में थाम कर कहा, निकल उस जहन्नुम से। नाज तेरी राह देख रही है। वो मासूम बच्चा तेरे इंतजार में रो रहा है, जिसका कोई बाप नहीं। तू ही उसका बाप है। मेरा कोई बेटा नहीं, तू ही मेरा बेटा है। बाबा की आवाज भर आ गई। लरजती हुई आवाज में बोला, तू बाप को ढूंढ रहा है, मैं बेटे की तलाश में हूं। जाग जेदे, हम दोनों ने एक दूसरे को पा लिया है। आंख खोल के देख, तेरा वो घर आबाद हो गया है जिसे 30 बरस गुजरे मौत ने उजाड़ दिया था। बाबा जान। जेदा जारो कतार रो रहा था। बोला, सख्त अजियत में हूं, जरा सा लेट जाने दो। मेरे मुंह पर चादर डाल दो, जरा सा रो लूं, कुछ सोच लूं। तुमने मरने भी ना दिया। वो लेट गया। आंसू बहे जा रहे थे। बाबा उसके सरहाने बैठ गया और उसकी पेशानी सहलाने लगा। जेदे ने यूं महसूस किया जैसे लरजता हुआ ये हाथ उसके जमीर से गुनाहों का जहर चूस रहा हो। उसने सकून सा महसूस किया। तुम बुज़दिल हो बेटा, बूढ़े मौसीकार ने कहा, दिल वाले यूं नहीं मरा करते। उठो, तुम्हारे जख्म धोकर इन पर कुछ लगा दूं, खराब हो जाएंगे। मैं ये जख्म अपने साथ इसी हालत में खुदा के पास ले जाना चाहता था। जेदे ने आह भर कर कहा, ये जख्म मेरी एक नेकी का सबूत है। मैं खुदा से कहना चाहता हूँ कि सारी उम्र के गुनाह नेकी के इन दो जख्मों के एवज बख्श दे। अब जी के क्या करूंगा। बूढ़ा हंस दिया और बाहर निकल गया। वापिस आया तो उसके हाथ में एक सलाबची थी और जख्म धोने के लिए कपड़ा, रुई और दवाई भी थी। उसने जेदे के जख्म देखे। एक कान के पीछे था और एक टखने के ऊपर। ये जगह जली हुई थी और उसमें नमी रिस रही थी। बूढ़े ने कान के पीछे का जख्म साफ करना शुरू किया। खुदा ने तुम्हें बहुत बड़ा इनाम दिया है, बूढ़े मौसीकार ने जख्म साफ करते हुए कहा। गुनाहगारों को खुदा बड़ी लंबी ढील देता है। अगर किसी गुनाहगार के हाथों खुदा नेकी का कोई काम करवा दे तो ये खुदा का इनाम होता है। दुनिया में ज्यादातर लोग वो हैं जो गुनाहों में सकून हासिल करते हैं, और एक वो हैं जो तुम्हारी तरह जराइम को जिंदगी बना लेते हैं और एलानिया कहते हैं कि वो गुनाहगार हैं। दूसरे वो हैं जो अपनी शराफत का ढंडोरा पीटते रहते हैं, लेकिन जहां अपने फायदे की खातिर झूठ बोलना पड़े झूठ बोलते हैं, दगा और फरेब देते हैं, रिश्वत लेते हैं और नमाज रोजे की पाबंदी भी करते हैं। वो समझते हैं कि इबादत के एवज खुदा उनके गुनाह माफ किए रखेगा। उन्हें खुदा कभी माफ नहीं करेगा। मैं कुछ नहीं समझता बड़े मियाँ, जेदे ने कहा। मैं यही समझता हूँ कि मुझ पर जुल्म हुआ और मैं जालिम बना। मेरे साथ बेइंसाफी हुई और मैंने कानून अपने हाथ में ले लिया। बूढ़ा उसके कान का जख्म साफ करके उस पर दवाई लगा रहा था। उसने जेदे को कोई जवाब नहीं दिया। जेदा चुप हुआ तो वो भी चुप हो गया। कमरा खामोश हो गया। बूढ़ा चुप रहने वाला आदमी नहीं था। जेदे ने उसे देखा। बूढ़े की आंखों में आंसू थे। जेदे ने सर उससे दूर कर लिया और उसे हैरत से देखने लगा। तुम्हारी आंखों में आंसू, बाबा जान? बूढ़े ने हथेलियों से आंसू पोंछते हुए कहा,
तुमने एक रोज मुझसे पूछा था कि मैंने कभी मुस्कुराते हुए आंसू और रोती हुई मुस्कुराहटें देखी हैं। मैंने तुम्हें कोई जवाब नहीं दिया था। मुझे यकीन है कि मुस्कुराते हुए आंसू और रोती हुई मुस्कुराहटें तुमने भी कभी नहीं देखी। मैं आज तुम्हें दिखाना चाहता हूँ। उसने जेदे का सर पकड़कर अपने आगे कर लिया और जख्म पर दवाई लगाने लगा। तुमने अपने दिल की सुनाई है बेटा, बूढ़े मौसीकार ने जेदे के सामने बैठकर उसके टखने के जख्म को देखते हुए कहा। कभी दूसरों की भी सुनो। हर कोई दुखी है बेटा। अब तो वो वक्त आन पहुंचा है कि झूठ बोलो तो तुम सच्चे, सच बोलो तो सजा पाओ। कत्ल मैं करूं, फांसी तुम पाओ। फिर भी जेदे बेटे, सच और सच्ची मोहब्बत खुदा को अजीज है। ये रूह की गिजा है। रूह के लिए झूठ और बदी वैसे ही है जैसे तुम अपने जिस्म में शराब और चर्स डालते रहते हो। जिस्म अंदर से गल सड़ जाता है, इसी तरह रूह भी मरीज और कमजोर हो जाती है। इसे सच और मोहब्बत की गिजा दो तो तंदुरुस्त और तवाना रहती है। तुम मुझे बड़ा प्यारा इंसान कहा करते हो और कहते हो कि तुम्हें सुकून मेरे पास आकर मिलता है। आओ तुम्हें बताऊं कि मैंने ये प्यार और सुकून कहाँ से हासिल किया है। बूढ़ा सितार नवाज जेदे के सामने बैठ गया और उसके टखने का जख्म साफ करने लगा। मेरी माँ ने मुझे जन्म दिया और मेरा नाम लुकमान रखा, बूढ़े मौसीकार ने कहा। 3 बरस के बाद शायद मेरा दिल बहलाने के लिए या मुझे सारी उम्र तड़पाने के लिए खुदा ने मुझे एक बहन दी। माँ ने उसका नाम शाहिदा बीबी रखा। मुझे नन्ही सी उस गुड़िया के साथ बहुत प्यार था। उसी की खातिर मैंने माँ के पास सोने की जिद छोड़ दी और माँ की गोद नन्ही के लिए खाली कर दी। नन्ही भूख से रोती तो मैं माँ को जहां कहीं वो होती पकड़ लाता। माँ जी गुड्डी को दूध पिलाओ। और माँ हंसती मुस्कुराती गुड्डी को गोद में लेकर दूध पिलाने बैठ जाती। मैं दूध पीती गुड्डी के फूल जैसे हाथों से खेलता रहता। गुड्डी मेरा खिलौना थी, मैंने उसके सिवा और कोई खिलौना नहीं देखा। जेदे बेटे, माँ ने मुझे बहुत प्यार दिया है, लेकिन मुझे गुड्डी से बहुत प्यार था। मेरा बाप बहुत गरीब आदमी था, लेकिन हमारे घर में प्यार का खजाना था। बाप मुंबई की बंदरगाह पर मेहनत मजदूरी करता था। हम तंगदस्त थे, लेकिन हमें तंगदस्ती भी प्यारी लगती थी। मुझे याद नहीं कि मेरे माँ बाप आपस में कभी लड़े हों। मैं 9 बरस का हो गया और गुड्डी 6 बरस की। एक सुबह मेरा बाप काम के लिए घर से निकला और शाम को वापस ना आया। रात गुजर गई, अगला दिन भी गुजर गया। ये पहला मौका था कि मैंने माँ को परेशान और बेचैन देखा। उसकी आंखों में आंसू थे। इस वाक़े को 60 बरस गुजर चुके हैं। मुझे वो वक्त अच्छी तरह याद है। मेरी माँ ने मुझे कहा कि तुम और गुड्डी घर खेलते रहना, मैं तुम्हारे अब्बा को लेने जा रही हूँ। मैंने माँ से कहा कि तुम जाओ, मैं गुड्डी का ख्याल रख लूंगा। मैंने ये बात जवां मर्दों की तरह कही थी। माँ जाने ही वाली थी कि मेरा बाप आ गया, मगर वैसा नहीं था जैसा घर से निकला था। उसके कपड़े खून आलूद थे। दाएं कोहनी से हाथ तक बाजू पट्टियों में लिपटा हुआ था और एक कपड़ा गले से बंधा हुआ था जिसमें उसने बाजू डाल रखा था। उसका रंग जो सांवला हुआ करता था पीला पड़ गया था। हम सब पर सन्नाटा तारी हो गया। बाप ने बताया कि जहाज पर बहुत बड़े बड़े बॉक्स चढ़ाते एक बॉक्स ऐसा गिरा कि उसका बाजू उसके नीचे आ गया और हड्डी टूट गई। उसे अस्पताल ले गए, उसकी हड्डी जगह पर करके पट्टी बांध दी गई और अगले रोज उसे अस्पताल से निकाल दिया गया। टूटे हुए बाजू ने बाप को बेरोजगार कर दिया। 2 ही रोज के बाद घर में फाके होने लगे। मुझे आज भी याद है कि एक रात मेरे माँ बाप ये समझकर आपस में बातें कर रहे थे कि मैं सो रहा हूँ। गुड्डी सो गई थी, मैं जाग रहा था। मेरी माँ बाप से कह रही थी कि तुम तो काम करने से रहे, बच्चों को तो भूखा नहीं मारा जा सकता। मैं मेहनत मजदूरी के लिए बाहर निकलती हूँ। मेरे बाप ने उसे कहा, नहीं, जमाना खराब है। तुम जवान हो और खूबसूरत भी हो, तुम्हारा बाहर जाकर काम करना ठीक नहीं। माँ उसे यकीन दिलाती रही कि औरत ईमान और इखलाक की पक्की हो तो दुनिया का ताकतवर मर्द भी उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। वो दोनों इस मसले पर बातें करते रहे और मेरी आंख लग गई। अगली सुबह माँ काम के लिए चली गई। शाम को 1 रुपया कमा लाई। फिर वो हर रोज काम पर जाती और रुपया सवा रुपया कमा लाती। ये उस जमाने का जिक्र है जब रुपए की पूरी कीमत मिला करती थी। 4 आने में घर की दाल रोटी चल जाया करती थी। माँ 2-4 आने में हांडी रोटी करती और बाकी पैसे अलग रख देती। बाप घर में दर्द से कराहता रहता। तकलीफ के बावजूद उसने मुझे और गुड्डी को माँ की गैर हाजिरी महसूस ना होने दी। उसने हमें माँ का प्यार दिया। 2 महीनों में माँ ने इतने पैसे बचा लिए जिनसे बाप की टूटी हुई हड्डी जुड़वाई जा सकती थी।
ماں اسے ایک جراح کے پاس لے گئی، اس نے ہڈی بٹھا دی۔ زخم کی حالت ٹھیک نہیں تھی، لیکن جراح نے امید دلائی کہ زخم بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ ہمارے گھر میں خوشیاں لوٹ آئیں۔ باپ بہت خوش تھا کہ وہ کام کرنے کے قابل ہو جائے گا، مگر خدا کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ بوڑھا موسیقار جیدے کے ٹخنے کا زخم صاف کر کے اس پر ایک پاؤڈر چھڑک رہا تھا اور کہہ رہا تھا کہ تمہارا یہ زخم تو کچھ بھی نہیں۔ میں نے اپنے باپ کے بازو کا زخم دیکھا تھا تو میں کانپ اٹھا تھا۔ میری ماں ہر رات اس کے زخم سے پٹی کھولتی، زخم صاف کرتی اور اس پر کوئی دوائی لگاتی تھی۔ آج تمہارا یہ زخم دیکھ کر مجھے باپ کا زخم یاد آ گیا ہے۔ ہم یہ امید لگائے بیٹھے تھے کہ ہمارا باپ ٹھیک ہو جائے گا تو وہ کام پر جایا کرے گا اور ماں ہمارے ساتھ گھر رہا کرے گی، مگر ایک روز ماں شام کو آنے کے بجائے دوپہر کو ہی گھر آ گئی۔ وہ رو رہی تھی، میرا باپ لیٹا ہوا تھا، ماں اس کے اوپر گر کر ہچکیاں لینے لگی۔ میں اور گڈی بہت چھوٹے تھے، ماں کو روتا دیکھ کر ہم بھی رونے لگے۔ ہمیں ماں کے رونے کی وجہ معلوم نہ ہو سکی۔ اس نے میرے باپ کو کچھ بتایا تھا۔ باپ اٹھا اور چولہے کی طرف گیا۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ اس نے وہاں سے چھری اٹھائی تھی اور وہ دوڑتا باہر نکل گیا تھا۔ میری ماں بیٹھی رو رہی تھی۔ اس نے مجھے اور گڈی کو روتے دیکھا تو ہم دونوں کو بازوؤں میں لے کر ہمیں چپ کروانے لگی۔ کچھ دیر کے بعد اس نے پوچھا کہ تمہارا ابا کہاں ہے؟ میں نے اسے بتایا کہ وہ چھری لے کر باہر نکل گیا ہے۔ ماں نے ہمیں الگ کر کے کہا، کیا کہا؟ چھری لے کر؟ اور وہ بھی دوڑتی باہر نکل گئی۔ میں اور گڈی دروازے میں جا کھڑے ہوئے، تھک گئے تو بیٹھ گئے۔ دن گزرتا گیا، سورج غروب ہو رہا تھا۔ ماں روتی ہوئی واپس آئی۔ اڑوس پڑوس کے لوگ جو ہماری طرح غریب اور مزدور تھے اکٹھے ہو گئے۔ مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ میں لوگوں کی باتیں سننے اور سمجھنے کی کوشش کرتا رہا۔ آخر پتہ چلا کہ ایک آدمی نے میری ماں پر دست درازی کی تھی اور ماں کو اپنی عزت بچانے کے لیے خاصی لڑائی لڑنی پڑی تھی۔ اس آدمی نے بھرے بازار میں لوگوں سے کہا تھا کہ اس عورت کا خاوند کام سے معذور ہو گیا ہے اور یہ بدکاری سے پیسہ کما رہی ہے۔ میرا باپ بہت پیارا اور مرا مرا سا آدمی تھا۔ مجھے معلوم نہیں تھا کہ وہ اس قدر غیرت مند اور دلیر ہے۔ وہ چھری لے کر باہر نکل گیا تھا۔ اس نے بازار میں جا کر اس آدمی کو ڈھونڈ لیا اور اس پر حملہ کر دیا، لیکن چھری کا ایک ہی وار کر سکا۔ لوگوں نے اسے پکڑا اور پولیس کے حوالے کر دیا۔ وہ آدمی روپے پیسے والا تھا۔ وہ میری ماں جیسی عورتوں اور میرے باپ جیسے آدمیوں کو مزدوری دیا کرتا تھا، اس لیے پولیس اس کی اور انصاف اس کا تھا۔ جیدے بیٹا، میں تمہیں بتا نہیں سکتا کہ میری ماں کا اور ہم دونوں بچوں کا گھر میں کیا حال ہوتا تھا۔ ہم وکیل کہاں سے کرتے؟ باپ کو 7-8 روز کے بعد تھانے کی حوالات سے جیل بھیج دیا گیا۔ ابھی مقدمہ چلا ہی تھا کہ پتہ چلا کہ میرے باپ کے بازو کا زخم بہت خراب ہو گیا ہے اور وہ جیل کے ہسپتال میں ہے۔ 15-20 روز کے بعد اطلاع آئی کہ میرا باپ مر گیا ہے۔ اس کے زخم میں شاید زہر پیدا ہو گیا تھا جو سارے جسم میں پھیل گیا اور موت کا باعث بنا۔ محلے کے چند آدمی میری ماں کے ساتھ چارپائی لے کر گئے اور میرے باپ کی لاش لے آئے۔ تم نے اپنی ماں کا جنازہ دیکھا تھا؟ میں نے اپنے باپ کا جنازہ دیکھا۔ ہماری خوشیاں باپ کے ساتھ دفن ہو گئیں۔ ماں نے میرے اور گڈی کے لیے اپنا چین اور سکون قربان کر دیا، مگر ایک ماہ بعد ماں کام پر گئی اور واپس نہ آئی۔ وہ آج تک نہیں آئی۔ میری عمر ایک کم 70 برس ہو گئی ہے۔ ماں تو کبھی کی مر چکی ہوگی، لیکن وہ آج بھی مجھے اسی طرح نظر آتی ہے جس طرح میں نے اسے دیکھا تھا۔ بھولی بھالی سی جوان اور خوبصورت لڑکی اپنے بچوں کی خاطر باہر نکلی اور بوڑھے موسیقار نے ہچکی سی لی اور اس کے ہونٹوں پر بڑی ہی اداس مسکراہٹ آ گئی۔ وہ جیدے کے ٹخنے کے زخم کو صاف کر کے اس پر دوائی لگا چکا تھا۔ چپ ہو کر اس زخم کو دیکھتا رہا، بولا، اس پر پٹی نہ باندھنا، خراب ہو جائے گا۔ اس نے آہ بھری اور کہنے لگا، جسم کے زخم ٹھیک ہو جایا کرتے ہیں، دل کے زخم ہمیشہ ہرے رہتے ہیں، رشتے رہتے ہیں۔ میری عمر 10 سال سے زیادہ ہو چکی تھی اور گڈی 7 سال کی ہو گئی تھی۔ وہ جوں جوں بڑی ہوتی جا رہی تھی، ماں کی طرح خوبصورت نکلتی آ رہی تھی۔ غریب کی بیٹی کو خوبصورت نہیں ہونا چاہیے، جیدے نے کہا۔ تمہاری ماں کو اسی آدمی نے غائب کیا ہوگا جس نے اس کی عزت پر ہاتھ ڈالا تھا اور جس پر تمہارے باپ نے چھری سے حملہ کیا تھا۔ تم جوان ہوتے تو اس کی گردن پر جا چھری رکھتے، تمہاری ماں برآمد ہو جاتی۔ میں جوان ہونے سے پہلے ہی جوان ہو گیا تھا۔ بوڑھے ستار نواز نے اپنے دونوں ہاتھ جیدے کے سامنے کر کے کہا، میرے یہ ہاتھ جن کی انگلیاں ستار کے تاروں پر رقص کرتی اور ان نغموں کو جنم دیتی ہیں جنہوں نے تم جیسے پتھر دل ڈاکو کو مسحور کر لیا،
یہ ہاتھ اس آدمی کے خون سے رنگے ہوئے ہیں جسے قانون سزا نہیں دے سکا تھا، اسے ان ہاتھوں نے سزائے موت دی تھی۔ جے دے بیٹا، میں پیدائشی موسیقار نہیں ہوں، میں تمہاری دنیا کا آدمی ہوں جسے لوگ زمین دوز دنیا کہتے ہیں۔ تم استاد ہو، میں بھی استاد رہا ہوں۔ جیدے نے اسے چونک کر دیکھا۔ تمہارے دل کا درد میرے سوا کوئی نہیں جانتا، بوڑھے نے کہا۔ تم ممبئی میں رہے، اگر کسی سے پوچھتے کہ ممبئی میں کیسے کیسے استاد ہو گزرے ہیں تو لوگ کلو ممبئیا کا نام بھی لیتے۔ میرا نام لکمان تھا، ماں باپ نے مجھے لوکی منا کہا اور بمبئی کی سوسائٹی نے مجھے کلو بمبئیا بنا دیا۔ میں تمہیں سنا رہا تھا کہ باپ میری ماں کی عزت پر قربان ہو گیا، میری ماں اپنے بچوں پر قربان ہو گئی اور میں نے اپنا بچپن، کھیل کود اور ماں باپ کی یادیں اپنی بہن گڈی پر قربان کر دیں۔ میں نوکری کے لیے گھر گھر پھرا مگر کسی نے نہ رکھا۔ 2 گھروں میں مجھ سے میرے ماں باپ کے متعلق پوچھا گیا، میں نے بتایا تو دونوں گھروں نے مجھے دھکا دے کر باہر نکال دیا اور کہا کہ یہ اس عورت کا بیٹا ہے جس کے آشنا کو اس کے باپ نے چھری سے زخمی کیا تھا۔ ایک گھر میں کہا گیا، ایسے لڑکوں کو گھر کے قریب سے بھی نہ گزرنے دو، یہ چوروں اور بدماشوں کی اولاد ہے۔ چھوٹے سے ایک ہوٹل میں جو دراصل 3rd کلاس کی کینٹین تھی، مجھے 5 روپے ماہوار اور روٹی کپڑے پر نوکری مل گئی۔ میں پھولا نہ سمایا، صبح سے رات گہری ہونے تک میں گاہکوں کے آگے چائے اور کھانا رکھتا اور جھوٹے برتن اٹھا اٹھا کر دھونے والے کو دیتا۔ جسم ٹوٹ جاتا لیکن مجھے خوشی ہوتی تھی کہ میں اپنی بہن کو محنت کی حلال کمائی کھلا رہا ہوں۔ اپنے ماں باپ کو میں نے دل میں دفن کر دیا اور گڈی سے اتنا پیار کیا کہ وہ بھی ماں باپ کو بھولنے لگی۔ ہوٹل کا مالک نیک آدمی تھا۔ ایک روز اسے بتایا کہ میں کیوں نوکری کر رہا ہوں۔ گڈی کے متعلق بتایا کہ وہ سارا دن گھر میں اکیلی رہتی ہے۔ مالک نے کہا کہ اپنی بہن کو ساتھ لے آیا کرو، اسے بھی اپنے ساتھ کھانا کھلایا کرو اور شام ہوتے ہی بہن بھائی گھر چلے جایا کرو۔ میں یہی چاہتا تھا۔ اب گڈی بھی میرے ساتھ آنے لگی۔ وہ کھیلتی رہتی اور میں اپنے کام میں لگا رہتا۔ میں اسے ہوٹل سے کھانا کھلاتا، وہ جو فرمائش کرتی وہ پوری کرتا، اسے اچھے اچھے کپڑے پہناتا۔ اس ہوٹل میں کام کرتے 6-7 مہینے گزر گئے۔ ایک روز میں دوپہر کا کھانا کھانے لگا تو گڈی کو بلانے نکلا، وہ باہر نہ ملی۔ ادھر ادھر دیکھا، وہ کہیں بھی نظر نہ آئی۔ میں دوڑا دوڑا گھر گیا، چابی تو میرے پاس تھی، گڈی وہاں بھی نہیں تھی۔ ادھر ادھر کے گھروں میں جا کر دیکھا، گڈی نہ ملی، وہ آج تک نہیں ملی۔ میری گڈی بمبئی کی اندھی گلیوں میں کھو گئی۔ ہوٹل کے مالک نے تھانے میں رپورٹ درج کروا دی۔ بوڑھا موسیقار کہہ رہا تھا، تم پولیس کو اچھی طرح جانتے ہو، مجھے صرف ایک بار تھانے بلایا گیا۔ تھانے دار نے کہا، جا لڑکے، تیری بہن مل گئی تو تجھے اطلاع کر دیں گے۔ میں بہت رویا اور اس کے آگے ہاتھ جوڑے کہ وہ میری بہن کو ڈھونڈ نکالے۔ اس نے مجھے تسلی دی اور چلتا کیا، جس طرح تم روٹی کے ایک ٹکڑے کی خاطر ایک استاد کے ہاتھ چڑھ گئے تھے، اسی طرح میں اپنی گڈی کی تلاش میں بھٹکتا ان لڑکوں سے جا ملا جو گینگسٹر کہلاتے تھے۔ ان کا کام یہ تھا کہ رات کے وقت سنسان گلیوں میں چھپ جاتے، کوئی اکیلا دوکیلا آدمی گزرتا تو اسے روک کر اس کی جیب خالی کروا لیتے۔ میرے پاس کٹیا جیسا اپنا مکان تھا، ہم نے اسے اپنا خفیہ اڈا بنا لیا، وہاں جوا بھی ہونے لگا۔ میں نے ہوٹل کی نوکری چھوڑ دی۔ ایک بار ہم 3 لڑکے پکڑے گئے، ہم نے راہزنی کی تھی، ہم تینوں کو 3 ماہ سزائے قید ہوئی۔ اس سے فائدہ یہ ہوا کہ پولیس اور جیل کا خوف دل سے اتر گیا۔ میں تمہیں کیا سناؤں بیٹا، تم اسی راستے کے مسافر ہو، جو منزلیں تم نے طے کی ہیں وہ میں نے 3 برسوں میں طے کر لیں۔ عمر ابھی 14 سال تھی۔ ایک روز ایک آدمی ملا، میں اسے جانتا تھا، وہ جرائم پیشہ تو نہیں تھا لیکن اس کا شمار بدماشوں میں ہوتا تھا۔ اس نے مجھے کہا، تم اتنے بدماش بنے پھرتے ہو، اپنی ماں کی بے عزتی اور باپ کی موت کا تو انتقام لو۔ معلوم نہیں اس نے مجھے یہ الفاظ کیوں کہے۔ میں نے اس سے پوچھا، میں اس آدمی کو نہیں جانتا۔ اس نے کہا کہ آؤ تمہیں دکھاتا ہوں۔ وہ مجھے اپنے ساتھ لے گیا اور وہ آدمی دکھایا۔ مجھے آج تک معلوم نہیں کہ وہ کیا کام کرتا تھا۔ میں نے اسے دیکھا اور اس کا گھر بھی معلوم کر لیا۔ اس روز اپنے 2 دوستوں کو بتایا کہ اس آدمی نے میری ماں کی عزت پر ہاتھ ڈالا تھا اور مجھے اس نے یتیم کیا ہے اور میں اس سے انتقام لینا چاہتا ہوں۔ میرے یہ دونوں دوست میرا ساتھ دینے کے لیے تیار ہو گئے۔ 2 روز گزر گئے، ہم تینوں کے پاس لمبے لمبے چاقو تھے۔ شام کے بعد ہم اس کے گھر کے سامنے ادھر ادھر ٹہلنے لگے۔ اس کے گھر میں اندھیرا تھا، دروازہ دیکھا، تالا لگا ہوا تھا۔ ہم میں ایک لڑکا دماغی طور پر بہت ہوشیار تھا۔ اس نے ایک آدمی سے پوچھا کہ یہ صاحب کہاں چلے گئے ہیں؟
جواب ملا کہ اس شرابی کبابی کا کیا پتا کہاں چلا گیا ہے، نہ آئے تو ساری رات نہ آئے، آئے تو شراب کے نشے میں جھومتا آئے۔ اتنی لمبی باتوں کو چھوڑو، ہم ادھر ادھر گھومتے پھرتے رہے۔ کوئی 2 گھنٹوں کے بعد وہ آ گیا، تالا کھول کر اندر چلا گیا۔ بمبئی کا وہ علاقہ زیادہ آباد نہیں تھا، وقت بھی ایسا ہو گیا تھا کہ علاقہ سنسان تھا۔ ہم تینوں اس کے پیچھے اندر چلے گئے۔ وہ دوسرے کمرے میں جا چکا تھا، ہم نے اپنے اپنے منہ پر رومال چڑھا رکھے تھے، آنکھیں ننگی تھیں۔ ہم اس کمرے میں گئے، فرنیچر اور کمروں کی سجاوٹ سے معلوم ہوتا تھا کہ امیر آدمی ہے۔ وہ ابھی کھڑا تھا، ہمیں دیکھ کر حیران رہ گیا۔ ہمارے ہاتھوں میں کھلے ہوئے چاقو تھے۔ میں نے اپنے باپ کا نام لے کر کہا، اعتبار خان کی بیوی کہاں ہے؟ اس نے کہا کہ وہ کسی اعتبار خان کو یا اس کی بیوی کو نہیں جانتا۔ ہم تینوں نے اسے گھیر لیا اور چاقو کی نوکیں اس کے جسم کے ساتھ لگا دیں۔ میں نے کہا، زندہ رہنا چاہتے ہو تو بتا دو اعتبار خان کی بیوی اور اس کی بیٹی کہاں ہیں؟ اس کے ساتھ ہی میں نے چاقو کی نوک اسے چبھوئی۔ تھوڑی دیر کے بعد اس نے تسلیم کر لیا کہ میری ماں اور بہن کو اسی نے اغوا کروایا تھا اور اس نے ان دونوں کو بیچ دیا ہے، لیکن میری ماں کے متعلق اس نے بتایا کہ اسے خریدنے والوں نے اسے ایک کمرے میں رکھا، رات کو اس نے اپنے آزار بند کا پھندا بنا کر خودکشی کر لی تھی۔ میری بہن کے متعلق اس نے بتایا کہ وہ دلی میں کہیں ہوگی۔ تمہارے لیے یہ باتیں انوکھی نہیں، تم نے بھی ناز کو خریدا تھا، تم نے بھی بچیاں اور نوجوان لڑکیاں اغوا کروائی ہیں۔ اس آدمی کا ظاہری کاروبار کچھ اور تھا، لیکن وہ دراصل بردہ فروشوں کی دنیا کا تاجر تھا۔ میری ماں اور بہن کو اس نے انتقاماً اغوا کروایا تھا، کیونکہ میرے باپ نے اس پر قاتلانہ حملہ کیا تھا۔ اس نے جب میری ماں اور بہن کے متعلق یہ انکشاف کیے تو خون میرے دماغ کو چڑھ گیا۔ مجھے اپنی بہن کے خریداروں کا اتا پتہ پوچھنا چاہیے تھا، مگر میں نا تجربہ کار تھا۔ میں نے پاگل ہو کر چاقو اس کی پسلیوں کے نیچے پوری طاقت سے مارا اور چاقو کو ایک طرف جھٹکا دیا، اس کا پیٹ کٹ گیا۔ وہ آگے کو جھکا تو میرے دونوں دوستوں نے اس کے پہلوؤں میں چاقو اتار دیے، وہ گر پڑا۔ میرے اس دوست نے جو بہت ہوشیار تھا، تپائی پر تالا پڑا دیکھ لیا، اس نے تالا اٹھا لیا۔ ہم تینوں نے اس کی جیبوں کی تلاشی لی، 600-650 روپیہ نکلا۔ ہم نے بتی بجھائی، باہر آئے اور باہر کے دروازے کو تالا لگا کر غائب ہو گئے۔ ہم 3 روز بعد اس کے گھر کے سامنے سے گزر رہے تھے، وہاں تالا لگا ہوا تھا۔ وہ بدنام آدمی تھا، اس لیے کسی نے بھی معلوم نہ کیا کہ وہ کہاں ہے۔ چوتھے دن اڑوس پڑوس والوں نے بدبو سے تنگ آ کر واویلا برپا کیا تو اس کا تالا توڑا گیا۔ پولیس نے اس کی لاش نکالی، ہم کئی دن دیکھتے رہے، پولیس تفتیش کرتی رہی اور کوئی قاتل گرفتار نہ ہوا۔ میری ماں تو مر چکی تھی، گڈی زندہ تھی اور وہ دلی میں تھی۔ ہم نے مقتول کی جیب سے جو رقم نکالی تھی وہ تینوں نے بانٹ لی۔ میں نے مکان دوستوں کے حوالے کر دیا اور دلی چلا گیا۔ میں بے وقوف تھا، مجھے صرف یہ سہولت حاصل تھی کہ میں جرم اور غنڈہ گردی کی دنیا کا آدمی تھا۔ میں عصمت فروشوں اور ناچنے گانے والیوں میں اجنبی نہیں تھا۔ میں ان کی زبان میں باتیں کر سکتا تھا، ان کے اشارے اور ان کی خفیہ زبان بھی سمجھتا تھا۔ میں نے وہ سارا بازار چھان مارا۔ تم واقعی بے وقوف تھے بڑے میاں، جیدے نے کہا۔ ناز کو کوئی کراچی میں ڈھونڈ سکتا ہے؟ نہیں ڈھونڈ سکتا، بوڑھے نے کہا۔ میں بے وقوف نہیں، پاگل ہو گیا تھا۔ رات کو خیال آ جاتا کہ میری گڈی عصمت فروشوں کے پاس ہے تو اٹھ باہر کو دوڑ پڑتا تھا۔ میں نے 5 سال دلی میں گزارے، جیبیں کاٹیں، چوریاں کی، جوا تو میرا شغل تھا۔ جوا کھلانے کا تجربہ حاصل کیا اور خوب کمایا، اور سب اجمیری گیٹ میں اڑایا۔ دلی کی ہر ناچنے والی گانے والی کے ہاں گیا، مگر مجھے اپنی گڈی نظر نہ آئی۔ میری عمر 20 برس ہو چکی تھی اور میں دلی کے نامی گرامی دادا گیروں میں مقبول ہو چکا تھا۔ میرے اندر سکون نہیں تھا، چین نہیں تھا۔ میری اپنی ضرورت صرف اتنی تھی، روٹی، کپڑا اور شراب۔ چرس سے مجھے نفرت رہی ہے۔ میری ایک عادت یہ تھی کہ میں طوائفوں کے ہاں جاتا تھا اور صرف باتیں کر کے انہیں پیسے دے دیتا اور واپس آ جاتا۔ مجھے ان کے جسموں کے ساتھ کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ جانتے ہو کیوں؟ مجھے ہر طوائف کا چہرہ گڈی کا چہرہ لگتا تھا۔ طوائفیں میری واقف ہو گئی تھیں، وہ جان گئی تھیں کہ میں بمبئی کا گینگسٹر اور دلی کا دادا ہوں۔ وہ مجھے پیسے واپس کرتی تھیں تو میں کہتا تھا کہ میں بدکاری کے لیے نہیں، 2 باتیں کرنے اور سننے کے لیے آتا ہوں۔ اب میں تمہیں بتاتا ہوں کہ میں موسیقار اور ستار نواز کیسے بنا۔ گانے بجانے کا شوق شروع سے تھا۔ ایک رات ایک گھر میں چوری کے لیے گیا، تمہاری طرح میں نے بھی 2 مخبر لڑکے رکھے ہوئے تھے۔ ایک نے بتایا کہ گانے والی بیسواؤں کو گانا سکھانے والا ایک استاد ہے، اس کے گھر بہت رقم ہے جو وہ الماری میں رکھتا ہے۔
رات ابھی آدھی نہیں ہوئی تھی، میں استاد کے گھر میں آسانی سے داخل ہو گیا کیونکہ دروازہ کھلا تھا۔ وہ ایک کمرے میں فرش پر بیٹھا ستار بجا رہا تھا۔ وہ بوڑھا تھا اور لاش کی مانند لاغر۔ اس نے مجھے دیکھا اور سر کے اشارے سے بیٹھنے کو کہا۔ میں نے پیشہ ور چوروں کی طرح اسے چاقو دکھا کر کہا، میں بیٹھنے نہیں آیا، کچھ لینے آیا ہوں۔ رقم میرے حوالے کر دو۔ اس نے ایک الماری کی طرف اشارہ کر کے بے نیازی سے کہا، وہ کھولو، درمیان والے خانے میں کپڑوں کے نیچے کچھ پیسے پڑے ہیں، جاؤ لے جاؤ۔ میں نے الماری کھولی، کپڑوں کے نیچے ہاتھ پھیرا تو وہاں 10 10 اور 5 5 کے بہت سے نوٹ پڑے تھے۔ وہ ستار میں مگن رہا جیسے اسے خبر ہی نہ ہو کہ اس کا گھر لٹ رہا ہے۔ میرا ہاتھ رک گیا اور میں کبھی یہ سوچتا کہ میں بزدل ہوں جو مریل سے ایک موسیقار کو لوٹ رہا ہوں، پھر خیال آتا کہ میں چور ہوں، ڈاکو ہوں، یہ بوڑھا مریض میرا کیا بگاڑ سکتا ہے۔ میں نے نوٹ نکال لیے، ایک ہاتھ میں نوٹ اور دوسرے میں چاقو تھا۔ وہ ابھی تک ستار میں مگن تھا۔ میں جب الماری سے ہٹ کر دروازے کی طرف چلا تو وہ ستار رکھ کر آہستہ آہستہ اٹھا۔ میں اس کے قریب سے گزرنے لگا تو اس نے اپنا دایاں ہاتھ اس طرح میری چاقو والی کلائی پر مارا جس طرح کسائی ہڈی توڑنے کے لیے چھرا مارا کرتا ہے۔ یوں لگا جیسے میری کلائی ٹوٹ گئی ہو۔ چاقو میرے ہاتھ سے گر پڑا۔ اس نے ایک گھونسا میری پسلیوں کے نیچے مارا۔ میرا سانس رک گیا اور میں دوہرا ہو گیا۔ اس نے چھرے کی طرح ایک ہاتھ میری گردن پر مارا۔ میں منہ کے بل گرا، یوں لگا جیسے میری گردن پر ڈنڈا پڑا ہو۔ نوٹ بھی میرے ہاتھ سے گر پڑے اور بکھر گئے۔ اس نے میرے سر کے بال مٹھی میں لے کر اتنی زور سے کھینچے کہ میں اٹھ کھڑا ہوا۔ اس نے کسائی کے چھرے کی طرح ایک ہاتھ میری شہ رگ پر مارا۔ یقین کرنا کہ میں پیچھے کو جا پڑا۔ اس نے میرا چاقو اٹھا لیا۔ یہ سب کچھ صرف 2 سیکنڈ میں ہوا۔ اس کے ہاتھ مشین کی طرح چلے تھے۔ مجھے سنبھلنے اور سوچنے کا موقع ہی نہ ملا۔ اس نے گرج کر کہا، اٹھو۔ میں اٹھا تو اس نے کہا، یہ نوٹ اٹھا لو۔ میں نے سدائے ہوئے جانور کی طرح نوٹ اٹھا لیے۔ اس نے کہا، اپنی جیب میں ڈال لو۔ میرا ہاتھ رک گیا۔ اس نے پھر کہا، میں کہتا ہوں یہ رقم اپنی جیب میں ڈال لو۔ میں نے نوٹ اپنی جیب میں ڈال لیے تو اس نے بیٹھنے کو کہا اور پوچھا، کون ہو تم؟ کیا نام ہے تمہارا؟ میں بیان نہیں کر سکتا کہ اس نے مجھے کس اثر میں لے لیا تھا۔ میں تنو من جوان اور وہ لاش کی طرح بوڑھا، مگر اس کے سامنے میری طاقت سلب ہو گئی، جیسے رگوں میں خون جم گیا ہو۔ پھر یوں ہوا کہ جس طرح تم نے مجھے اپنے بچپن سے لے کر اب تک کی اپنی زندگی کی کہانی سنائی تھی، اسی طرح میں نے اسے اپنی زندگی کی کہانی سنا دی۔ یہی کہانی جو میں تمہیں سنا رہا ہوں۔ جیدہ اس کی کہانی میں گم ہو چکا تھا۔ رات گزرتی جا رہی تھی۔ بوڑھا کہہ رہا تھا، بات بڑی لمبی ہے بیٹا، میں ذرا مختصر کر دیتا ہوں۔ وہ بوڑھا مجسم پیار تھا۔ اس نے ایک نوجوان گانے والی کے ساتھ شادی کی تھی۔ وہ کہتا تھا کہ وہ بہت خوبصورت تھی۔ وہ ستار بجایا کرتا تھا۔ ایک بار ایک مسلمان نواب نے اس کی بیوی کی شہرت سن کر انہیں اپنے ہاں بلایا۔ نواب لڑکی پر فریفتہ ہو گیا اور اسے منہ مانگی قیمت پیش کی جو دونوں نے ٹھکرا دی۔ وہ واپس آ گئے اور ایک ہی مہینے بعد یہ ناچنے والی اغوا ہو گئی۔ یہ آدمی نواب کے ہاں گیا جہاں سے اسے نکال دیا گیا تھا۔ پولیس کے پاس گیا مگر اس کی بیوی برآمد نہ ہو سکی۔ یہ آدمی دل برداشتہ ہو کر گھر میں قید ہو گیا۔ چونکہ استاد ستار نواز تھا اس لیے ناچنے گانے والوں نے اسے گوشہ تنہائی سے نکال لیا، لیکن اس نے کسی ایک کی ملازمت نہیں کی۔ اس نے اپنے آپ کو پکے راگ میں ڈبو دیا۔ اس نے شادی کی نہ سوچی۔ ستار ہی اس کی بیوی، اس کی محبوبہ اور اس کی تنہائی کی ساتھی تھی۔ اس نے گانے والیوں کو گانے کی تربیت دینی شروع کر دی۔ کسی نے جو دیا اس نے لے لیا۔ اسے روپے پیسے کے ساتھ کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ میں نے اسے اپنی بہن کا حلیہ بتایا، نام بتایا۔ اس نے یاد کرنے کی کوشش کی اور کہنے لگا کہ 3 4 سال گزرے، وہ ایک بڑی خوبصورت لڑکی کو کتھک ناچ سکھاتا رہا تھا۔ شاید وہ اپنا نام شاہدہ یا گڈی بتاتی تھی۔ اتنا یاد ہے کہ وہ بمبئی سے آئی تھی یا لائی گئی تھی، لیکن اب وہ دلی میں نہیں۔ اس موسیقار نے مجھے اپنا مرید بنا لیا۔ میں اس کی خدمت کرنے لگا۔ پہلی ملاقات میں اس نے مجھے کہا تھا کہ میں سارے نوٹ اپنی جیب میں ڈال لوں۔ میں نے جیب میں ڈال لیے تھے لیکن نکال کر اس کے آگے رکھ دیے۔ اس نے مجھے کہا تھا، چور اور گناہ گار دلیر نہیں ہوا کرتے، ان میں جسمانی طاقت کتنی ہی زیادہ کیوں نہ ہو، وہ مجھ جیسے بوڑھوں کے ہاتھوں پٹ جاتے ہیں۔ طاقت ایمان اور اخلاق کی ہوتی ہے، تم مارے مارے نہ پھرو۔ میں رو پڑا۔ وہ میرے غم اور گمراہی کی داستان سن چکا تھا۔ جس طرح میں نے تمہیں کہا تھا کہ میرے پاس آیا کرو اور اپنے دل کی سنایا کرو، اسی طرح اس نے مجھے کہا اور اتنے پیار سے کہا
کہ मैं उसी का हो रहा, उसने मेरा जहर प्यार से मार डाला। यही शिकवा मुझे तुमसे है, जेदे ने कहा। मुझे तुम्हारे प्यार ने बुजदिल बनाया है। जिसे तुम बुजदिली कहते हो वो बहुत बड़ी बहादुरी है। बूढ़े मौसीकार ने कहा, तुम आगे चलकर महसूस करोगे। इंसान को खुदा ने सिर्फ नेकी का जज्बा दिया है। गुनाह का जज्बा इंसानों की पैदावार है। गुनाह भटकी हुई नेकी को कहते हैं। नेकी दब जाती है और एक ना एक दिन उभर आती और गुनाहों को दबा लेती है। तुम एक बच्चे को पाल रहे हो जिसका कोई बाप नहीं। तुम उसे उठा ना लाते तो उसे माँ कूड़े क्रिकेट के ढेर पर फेंक देती। अगर जिंदा रहता तो चोर उचक्का या भिखारी बनता। तुमने आज अपने आप को आग में फेंक कर एक बच्चे को आग से निकाला है। क्यों? जरा सोचो क्यों? तुम्हारे दिल में कोई लालच नहीं था। तुम्हारे अंदर वो इंसान जिंदा है जो नेक है। उसे प्यार की ग़िज़ा मिली तो वो तनोमंद होकर उठ खड़ा हुआ। अब जो तुम कहते हो कि तुम्हारा जहर मार दिया गया है, ये दरअसल वो इंसान जिंदा हुआ है जिसे तुमने मार रखा था। तुम अपनी कहानी सुना रहे थे, जेदे ने कहा। हाँ, मैं सुना रहा था। बूढ़े मौसीकार ने कहा कि मैं उस मौसीकार का मुरीद हो गया। फिर मैंने उससे सितार सीखनी शुरू की। राग रागनियां सीखी और उसके प्यार ने मुझे गुंडों के उस्ताद के बजाय राग रंग का उस्ताद बना दिया। 10-11 बरस के बाद वो अपनी गद्दी मेरे सुपुर्द करके और अपनी बीवी की याद दिल में लिए इस दुनिया से रुखसत हो गया। मैंने उसकी गद्दी का एहतराम कम ना होने दिया। मेरे पास जो गाने वाली आती थी उसे मैं गुड्डी समझता था। हर गाने वाली मुझे अपना पीर उस्ताद मानती थी और इस तरह मैं प्यार और मौसीकी की जन्नत में दाखिल हो गया। मैं अगस्त 1947 में कराची आ गया था। हिंदुस्तान के कई शहरों की नाचने गाने वालियां यहाँ आ गईं। मैं पहले तो ठिकाने के लिए भटकता रहा। उन लोगों ने मुझे अपने यहाँ जगह दी, लेकिन मुझे ये मकान ज्यादा पसंद आया। मेरे पास वही दिल्ली वाली रौनक लग गई और मैं प्यार और मौसीकी की जिंदगी में रवां दवां हो गया। बूढ़े मौसीकार ने देखा कि जेदा जो थोड़ी देर पहले लेट गया था, गहरी नींद सो गया है। बूढ़ा मुस्कुराया और जेरे लब बोला, तुमने मंजिल पा ली है, भटक भटक कर। जिस वक्त जेदा बूढ़े मौसीकार की कहानी सुन रहा था, उस वक्त नाज बेताबी से उसका इंतजार कर रही थी। उसका ख्याल था कि जेदा जख्मों की मरहम पट्टी के लिए गया है। उसे जल्दी वापस आना चाहिए था, मगर रात बहुत गुजर गई थी, वो नहीं आया था। उसे नींद नहीं आ रही थी। कोई मकान में दाखिल हुआ। नाज दौड़ती बाहर निकली। उसे ये देखकर मायूसी हुई कि वो जेदा नहीं, मुन्ना और टीपू थे। वो झूमते आ रहे थे। उनके पीछे दो लड़के थे जिन्होंने दो गठड़ियां और दो ट्रंक उठा रखे थे। लड़के उस कमरे में सामान ले गए जहां चोरी का माल जाया करता था। बोहड़ी बाजार में लगी आग में उन्होंने खूब हाथ मारा था। उस्ताद कहाँ है? टीपू ने नाज से पूछा। आया भी है या नहीं? मुन्ने ने पूछा। आया था, नाज ने बेरुखी से जवाब दिया। कहीं चला गया है। क्या लाया है? टीपू ने पूछा। कुछ भी नहीं, नाज ने जवाब दिया। वो तो जख्मी होकर आया है। कहता था उसने एक बच्चे को जलती हुई आग से निकाला और उसकी मां के हवाले किया है। क्या कहा? टीपू ने हैरत से पूछा। एक बच्चे को आग से निकाला है? हाँ, नाज ने कहा। बच्चे की मां ने उसे सोने का हार दिया था। कहाँ है वो हार? मुन्ने ने पूछा। तुम्हारे पास होगा। नहीं, नाज ने जवाब दिया। वो हार नहीं लाया, उसी औरत को दे आया है। टीपू ने लड़खड़ाता हुआ कह कहा लगाया और बोला, वो बकता है और तुम बकवास करती हो। कुत्ते कमीने, नाज ने झल्ला कर कहा। आने दो उसे, तुम्हारी चमड़ी उतरवा दूंगी। मैं कहता हूं वो जो माल लाया है वो हमें दिखा दो, टीपू ने कहा। वो कुछ नहीं लाया, नाज हकारत से कहकर अपने कमरे में चली गई। उसी रोज टीपू और जेदे ने एक दूसरे पर चाकू निकाल लिए थे। टीपू और मुन्ना देख रहे थे कि नाज उनके उस्ताद को बेकार करती जा रही है। उसी पर उन दोनों का जेदे के साथ झगड़ा हुआ था। अगर एक लड़का बोहड़ी बाजार की आग की इत्तला ना लाता तो उनका झगड़ा लड़ाई तक या जुदाई तक पहुंच सकता था। अब नाज उन्हें कह रही थी कि जेदा कुछ भी नहीं लाया, तो उन्हें शक हुआ कि जेदे ने माल नाज को दे दिया है। वो दोनों अपने कमरे में चले गए। अब हद हो गई है मुन्ने, टीपू ने कहा। उस्ताद हमें धोखा दे रहा है। क्या तुम मान सकते हो कि वो कुछ भी ना लाया हो? उसने एक भी पॉकेट नहीं मारी होगी। और देखो ये लड़की क्या झूठ बोल रही है, मुन्ने ने कहा। जेदे ने एक बच्चे को आग से निकाला है और उसने बच्चे की मां को उसका दिया हुआ हार वापस कर दिया था। दोनों पर शराब का नशा तारी था और दोनों जराइम पेशा थे। शरीफ लोग नहीं थे। उनके झगड़ों के फैसले उनके चाकू किया करते थे। टीपू उठ खड़ा हुआ और मुन्ने से कहा कि मेरे साथ आओ। दोनों नाज के कमरे में चले गए। सुन छोकरी,
टीपू ने नाज से कहा, आज की रात गुजर रही है, हम तुम्हें कल का दिन और कल की रात देते हैं, उसके बाद तुम हमें यहाँ नजर ना आओ। इस हरामी बच्चे को साथ ले जाना, अगर तुम यहाँ से ना गई तो हम तुम्हें कोठे पर पहुंचा देंगे। वो तुम्हारा गुलाम आ जाए जो उस्ताद बना फिरता है तो उसे बता देना कि मैंने और मुन्ने ने तुम्हें क्या कहा है। नाज सुन होकर रह गई। अगर तुमने जेदे को हमारे साथ लड़ाने की कोशिश की तो उसकी लाश भी गुम कर दी जाएगी, मुन्ने ने कहा। और तुम? नाज को याद आ गया कि वो कहाँ हैं और ये कौन लोग हैं। उसका तो जैसे खून ही खुश्क हो गया हो। मुन्ना और टीपू बाहर निकल गए। जेदा बूढ़े सितार नवाज के घर गहरी नींद सोया हुआ था और नाज उसके इंतजार में थर थर कांप रही थी।